यू आर कैरिंग वाटर, तुम पानी ले जा रहे थे. ता उबा उड़ले, ता उबा उड़ले. तुम ता पानी उबा ले जा रहे थे उड़ले. ही वॉज पेंटिंग द वॉल, वो दीवार रंग कर रहा था. हगा देवाल रंग काओ, हगा देवाल रंग काओ. वो हगा दीवार देवाल रंग कर रहा था रंग काओ. शी वॉज फोल्डिंग क्लोथ्स, वो कपड़े तह कर रही थी. हगे जामे अनगाड़ले, हगे जामे अनगाड़ले. वो हगे कपड़े जामे तह कर रही थी अनगाड़ले. इट वॉज मेकिंग अस लाफ, ये हमें हंसा रहा था. दे मुंग खंदवलू, दे मुंग खंदवलू. ये दे हमें मुंग हंसा रहा था खंदवलू. वी वर सर्चिंग फॉर यू, हम तुम्हें तलाश कर रहे थे. मुंगता कते, मुंगता कते. हम मुंग तुम्हें ता तलाश कर रहे थे कते. दे वर डिस्कसिंग द प्लान, वो मंसूबे पर बात कर रहे थे. हगुई प मंसूबे बांधे खबरे कवले, हगुई प मंसूबे बांधे खबरे कवले. वो हगुई मंसूबे पर प मंसूबे बांधे बात कर रहे थे खबरे कवले. आई विल लॉक द डोर, मैं दरवाज़ा लॉक करूँगा. ज़बा वर ताला कड़म, ज़ब वर ताला कड़म. मैं ज़ा दरवाज़ा वर लॉक करूँगा बताला कड़म. यू विल एन्जॉय द पार्टी, तुम पार्टी से लुत्फ़ उठाओगे. तबा द पार्टाइना ख्वंद वाखले, तब द पार्टाइना ख्वंद वाखले. तुम ता पार्टी से द पार्टाइना लुत्फ़ ख्वंद उठाओगे वाखले. ही विल वॉश द कार, वो कार धोएगा. हगबा मोटर विंजी, हगब मोटर विंजी. वो हगा कार धोएगा ब मोटर विंजी. धोएगा विंजी, कार मोटर. शी विल टीच द स्टूडेंट्स, वो तलबा को पढ़ाएगी. हगबा शागिर्दानु ता दर्स वर्कड़ी, हगब शागिर्दानु ता दर्स वर्कड़ी. वो हगा तलबा को शागिर्दानु ता पढ़ाएगी बदर्स वर्कड़ी. आई रेस्पेक्ट माई पेरेंट्स, मैं अपने वालिदैन की इज़्ज़त करता हूँ. ज़द खपल मोर प्लार द्रनावे कोम, ज़द खपल मोर प्लार द्रनावे कोम. मैं ज़ा अपने दखपल वालिदैन मोर प्लार की इज़्ज़त द्रनावे करता हूँ कोम. यू फॉरगॉट माई नेम, तुम मेरा नाम भूल गए. ता ज़मा नुम हेर कड़ो, ता ज़मा नुम हेर कड़ो. तुम ता मेरा ज़मा नाम नुम भूल गए खैर कड़ो. ही रिटर्न्ड माई बुक,
उसने मेरी किताब वापस की। هغه زما کتاب واپس کړو. هغه زما کتاب واپس کړو. उसने هغه मेरी زما کتاب واپس کی. کتاب واپس کړو. She ironed the clothes. उसने कपड़ों को इस्त्री की. هغې جامې استری کړې. هغې جامې استری کړې. उसने هغې कपड़ों को جامې استری کی. استری کړې. It touched the ground. ये ज़मीन को छू गया. دا د ځمکې سره ولګېد. دا د ځمکې سره ولګېد. ये دا زمین کو د ځمکې سره. زمین ځمکه. छू गया ولګېد. We solved the problem. हमने मसला हल किया. مونږ ستونزه حل کړه. مونږ ستونزه حل کړه. हमने مونږ مسئلہ ستونزه حل کیا حل کړه. They welcomed the guests. انہوں نے مہمانوں کا استقبال کیا. هغوی میلمنو ته هرکلی وی. هغوی میلمنو ته هرکلی وی. انہوں نے هغوی مہمانوں کا میلمنو ته مہمان میلما استقبال کیا هرکلی وی. استقبال هرکلی. اور یو کین سے یا آپ کہہ سکتے ہیں they welcomed the guests. انہوں نے مہمانوں کا استقبال کیا. هغوی میلمنو ته ښه وی. هغوی میلمنو ته ښه وی. انہوں نے هغوی مہمانوں کا میلمنو ته استقبال کیا ښه وی. I am sharpening the knife. میں چاقو تیز کر رہا ہوں. ز چاقو تیرا کوم. ز چاقو تیرا کوم. میں ز چاقو چاقو تیز کر رہا ہوں تیرا کوم. You are hiding the truth. تم سچ چھپا رہے ہو. ته حقیقت پټوي. ته حقیقت پټوي. تم ته سچ حقیقت چھپا رہے ہو پټوي. He is counting the money. وہ پیسے گن رہا ہے. هغه پیسې شماري. هغه پیسې شماري. وہ هغه پیسے گن رہا ہے شماری. She is watering the plants. وہ پودوں کو پانی دے رہی ہے. هغه بوټو له اوبه ورکوي. هغه بوټو له اوبه ورکوي. وہ هغه پودوں کو بوټو له پودے بوٹی پانی دے رہی ہے. اوبه ورکوي. پانی اوبه. It is flying very high. یہ بہت اونچا اڑ رہا ہے. دا ډیر اوچت الوزي. دا ډیر اوچت الوزي. یہ دا بہت ډیر اونچا اوچت اڑ رہا ہے الوزي. We are fixing the computer. ہم کمپیوٹر ٹھیک کر رہے ہیں. مونږ کمپیوٹر سموو. مونږ کمپیوٹر سموو. हम مونږ کمپیوٹر ٹھیک کر رہے ہیں. کمپیوٹر سموو. ٹھیک کر رہے ہیں سموو. They are carrying
heavy bags. वो भारी बैग्स ले जा रहे हैं. هغوی درنې کڅوړې وړي. هغوی درنې کڅوړې وړي. वो هغوی भारी درنې बैग्स کڅوړې ले जा रहे हैं وړي. I was cleaning the floor. मैं फर्श साफ कर रहा था. माँ फर्श पाकाओ. माँ फर्श पाकाओ. मैं माँ फर्श साफ कर रहा था. फर्श पाकाओ. You were knocking at the door. तुम दरवाज़ा खटखटा रहे थे. तावर टकाओ. तावर टकाओ. तुम ता दरवाज़ा वर खटखटा रहे थे. टकाओ. He was collecting old books. वो पुरानी किताबें जमा कर रहा था. هغه زاړه کتابونه راټولول. هغه زاړه کتابونه راټولول. वो هغه पुरानी زاړه کتابونه जमा कर रहा था. راټولول. She was sewing a dress. वो कपड़ा सी रही थी. هغې جامې ګنډلې. هغې جامې ګنډلې. वो هغې कपड़ा जामे सी रही थी गंडले. It was shaking badly. ये बुरी तरह हिल रहा था. द सख्त ړقېدو. द सख्त ړقېدو. ये दा बुरी तरह सख्त हिल रहा था ړقېدو. We were preparing dinner. हम रात का खाना तैयार कर रहे थे. مونږ د شپې ډوډۍ تیاروله. مونږ د شپې ډوډۍ تیاروله. हम مونږ रात का खाना د شپې ډوډۍ तैयार कर रहे थे. تیاروله. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.